10-10, 12-12 साल, 15-15 साल हो गए हैं, लेकिन आप लोगों को अरेबिक नहीं आती। शर्म आनी चाहिए। जब आप अपने मुल्कों में आते हैं, अच्छी गाड़ियां लेते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छा उठना बैठना होता है, लेकिन अरब में जब आप जाते हैं वहां पर आपको जलील किया जाता है क्योंकि आप अरेबिक नहीं जानते। एक बंदा आपको 6 से 7 हजार रियाल सैलरी देता है, और जब आप बात करने पे आते हैं, हाँ मोहम्मद आना कलाम शोया शोया, अरबी माफी मालूम शोया शोया। काम तो मैं जानता हूँ, मैं जबान नहीं जानता, नहीं तो मैं आपको बताता कि मैं पाकिस्तान में क्या चीज़ था, इंडिया में क्या चीज़ था, बांग्लादेश में क्या चीज़ था। लेकिन यहाँ पर मैं क्यों मार खा रहा हूँ? क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती। आपकी औकात वहाँ पर ये होगी कि ये शख्स गूंगा है मगर कारीगर है। अच्छा, मेरी बातें ना बहुत से लोगों को चुभ रही होंगी। क्यों चुभ रही होंगी? क्योंकि मैं सच बोल रहा हूँ। आप अरबियों की गालियां सुनना पसंद करते हैं, हर उस बंदे की गाली सुनना पसंद करते हैं, लेकिन आप अपने ऊपर काम नहीं करते। अक्सर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेजेस आते हैं, सर मुझे एक जुमले की ट्रांसलेशन कर दें। मैंने कहा बताएं कौन सा जुमला ट्रांसलेट करके दूं? तो वो कहते हैं कि मैं जानता हूं कि छोटे छोटे कस्बों से आते हैं, कितनी मुश्किल से इतना महंगा वीज़ा लेकर आते हैं, काम नहीं मिलता, मिलता है तो आपको जबान नहीं आती, जिसकी वजह से आपसे वो जॉब धर ली जाती है। आप अरबियों के साथ काम तो करते हैं मगर उनकी जबान नहीं समझते। यही वो वजह है जिसकी वजह से अरबी आप लोगों से दूर भागते हैं। जब तक आप अरबी नहीं सीखेंगे तब तक आप कामयाब नहीं हो सकते। अरब के लोग क्यों आपकी इज्जत नहीं करते, क्यों आपसे प्यार नहीं करते? क्योंकि आप उनकी जबान नहीं जानते। अगर यही सवाल मैं आपसे करूं, आपके इलाके में कोई चाइनीज आते हैं, आप उनको अपनी कंपनी में जगह देते हैं, लेकिन वो उर्दू नहीं जानते, आपकी बात नहीं समझते, आप इतना उनको बड़ा ही बहुत ही प्यारा सेटअप बना कर देते हैं, लाखों रियाल खर्च करते हैं, मगर वो अरबी नहीं जानते, उनकी इज्जत आपकी निगाह में क्या होगी? इस सवाल का जवाब मुझे कमेंट्स में आपने ज़रूर देना है। ठीक इसी तरह जब हम अरब में जाते हैं, लाखों करोड़ों की मशीनें चलाते हैं, मशीनरी हमारे हाथ में आती है, मगर दिक्कत क्या होती है? हमें ज़बान नहीं आती। तो हमारी औकात उनके सामने क्या रहेगी, मुझे आप बताएं। एक बंदा आपको 6 से 7 हजार रियाल सैलरी देता है, और जब आप बात करने पे आते हैं, हाँ मोहम्मद आना कलाम शोया शोया, अरबी माफी मालूम शोया शोया। अगर इस तरह आप किसी चाइनीज को हायर करते हैं, माना कि आप बहुत बड़े इंजीनियर हैं या चाइनीज बहुत बड़े इंजीनियर हैं, आप लाखों रियाल उनको दे देते हैं, लेकिन जैसे ही आप उनसे काम के बारे में बात करते हैं तो वो आगे से आपको कहेगा अरबी आना माफी मालूम। आप क्या उसको 6-7 हजार रियाल देंगे, 10 हजार रियाल देंगे, 15 हजार रियाल पर मंथ देंगे? कभी भी नहीं देंगे। आपकी औकात वहां पर ये होगी कि ये शख्स गूंगा है मगर कारीगर है। हाँ, आपको 10 हजार रियाल देने चाहिए, वहां पर आपको कितने मिलेंगे? 2 हजार रियाल। क्योंकि आप अरेबिक नहीं जानते, उसको समझा नहीं पाते, अपने काम के बारे में आप क्या क्या कर सकते हैं समझा नहीं पाते। अक्सर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेजेस आते हैं, सर मुझे एक जुमले की ट्रांसलेशन कर दें। मैंने कहा बताएं कौन सा जुमला ट्रांसलेट करके दूं? तो वो कहते हैं कि काम तो मैं जानता हूं, मैं जबान नहीं जानता, नहीं तो मैं आपको बताता कि मैं पाकिस्तान में क्या चीज़ था, इंडिया में क्या चीज़ था, बांग्लादेश में क्या चीज़ था। लेकिन यहाँ पर मैं क्यों मार खा रहा हूँ? क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती। तो मैं पकड़ के जो है इस बात को सोचने पड़ा। मैंने कहा देखो कि आप 15-15, 20-20 साल में कोई एक्सपर्टीज आपके अंदर आ जाती है, कोई स्किल आ जाती हैं, लेकिन आप लोग जबान पर तवज्जो नहीं देते, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको वो बात बता रहा हूँ जो कि मेरे इतने सालों का तजर्बा है। जो लोग बिगनर्स हैं, अक्सर वो लोग कहते हैं कि हमें जबान तो आती नहीं है लेकिन काम बहुत आता है, तो हम कहीं ना कहीं चल जाएंगे। और भाई नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे, मैं गारंटी देता हूँ नहीं चलेंगे। अच्छा, मेरी बातें ना बहुत से लोगों को चुभ रही होंगी। क्यों चुभ रही होंगी? क्योंकि मैं सच बोल रहा हूँ। और अक्सर कमेंट्स आते हैं कि सर आप आएं, अरेबिक सिखाएं और यहाँ से तशरीफ ले जाएं। अक्सर वो लोग नाकाम रहते हैं जो सिर्फ लकीर के फकीर हैं। ये जो स्टार्ट में मैं आप लोगों को मोटिवेशन देता हूँ ना, ये मेरे 25-30 साल का एक्सपीरियंस है, एक निचोड़ है। मैं हर बंदे के साथ बैठा हूँ, हर शख्स के साथ बैठा हूँ जो कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से है, और हर एक्सेंट से वाकिफ हूँ क्या क्या मुशाकिल पेश आते हैं आप लोगों के साथ। अगर आप ये मोटिवेशन नहीं लेंगे, जो मैं आप लोगों को नसीहत कर रहा हूँ, जो आप लोगों को अपना आप बीता हाल सुना रहा हूँ, अगर आप ये नहीं सुनेंगे, सिर्फ अरबी सीखने के पीछे भागेंगे कि बस इसका क्या मतलब है, उसका क्या मतलब है, तो आपके लिए ये सारा सफर बेकार है।
جب تک آپ اپنے استاد کی بات نہیں مانیں گے، جب تک آپ اپنی ویکنس پر کام نہیں کریں گے، آپ کے اندر صبر نہیں ہوگا، آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کیونکہ سٹارٹنگ میں جو آپ کو باتیں بتا رہا ہوتا ہوں، میں وہ چیزیں بتا رہا ہوں جو کہ میں نے فیس کی ہیں، میں اپنے تجربے کے بارے میں بتا۔ آج ماشاءاللہ سے ہزاروں فالوور ہیں، ٹک ٹاک پر ہیں، یوٹیوب پر ہیں، لوگ عزت کرتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کا جو کام ہے، جو ہم نے ضلالت دیکھی ہے زبان نہ آنے کی وجہ سے، وہ کوئی بھی آج ڈسکس نہیں کرے گا، لیکن میں ڈسکس کروں گا کیونکہ مجھے آپ لوگوں سے پیار ہے۔ میں جانتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے قصبوں سے آتے ہیں، کتنی مشکل سے اتنا مہنگا ویزا لے کر آتے ہیں، کام نہیں ملتا ہے تو آپ کو زبان نہیں آتی، جس کی وجہ سے آپ سے وہ جاب دھر لی جاتی ہے، اس بندے کو دی جاتی ہے جس کو کام نہیں آتا۔ ہاں، عربک آتی ہے، اس کو کام نہیں آتا، تو وہ آپ کی سیٹ پر آگے بیٹھ جاتا ہے اور وہ ناچتا ہے اور آپ منہ تکتے رہ جاتے ہیں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اپنی عربی کو بہتر سے بہترین کرو۔ آپ وہ چیزیں کر سکتے ہو جو کہ امپوسیبل ہیں۔ نتھنگ از امپوسیبل۔ پاکستانی، انڈیا، بنگلہ دیش، جو جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی سکل رکھی ہے جو کسی میں نہیں ہوتی، اور یہ گوڈ گفٹڈ ہوتی ہے۔ کسی طرح ہماری زبان ہے جس سے ہم بتا سکتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ 10 12 سال، 15 سال ہو گئے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو عربک نہیں آتی، شرم آنی چاہیے۔ I'm sorry for that۔ آج میں آپ لوگوں کی اس لیے کھچائی کر رہا ہوں کیونکہ آپ لوگ اس چیز کو توجہ ہی نہیں دیتے۔ آپ عربیوں کی گالیاں سننا پسند کرتے ہیں، ہر اس بندے کی گالی سننا پسند کرتے ہیں، لیکن آپ اپنے اوپر کام نہیں کرتے، اس لیے آپ کو جگہ جگہ دھکے کھانے پڑتے ہیں۔ آپ اپنے ملک میں ایک سینئر سٹیزن ہیں، جب آپ اپنے ملکوں میں آتے ہیں، اچھی گاڑیاں لیتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، اچھا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، لیکن عرب میں جب آپ جاتے ہیں وہاں پر آپ کو ذلیل کیا جاتا ہے کیونکہ آپ عربک نہیں جانتے۔ اب وہ لوگ ہی مجھے کمنٹ کریں گے جنہیں یہ باتیں چبھ رہی ہیں، جو اپنی اس ویکنس پر کام نہیں کرتے، اپنی اس کمزوری پر کام نہیں کرتے، اور وہ اپنی ناکامی کو کبھی بھی نہیں تسلیم کرتے۔ ان کے اندر ایک علیحدہ سے ایگو ہوتا ہے، جو اپنے آپ کو اوور سمارٹ سمجھتے ہیں۔ میرا یہ اتنے سالوں کا جو ایکسپیرینس ہے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا، کیونکہ میں نے اس چیز پر بہت کام کیا ہے، اس کے بعد میں نے یہ یوٹیوب چینل بنایا ہے۔ آپ عربیوں کے ساتھ کام تو کرتے ہیں مگر ان کی زبان نہیں سمجھتے، یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے عربی آپ لوگوں سے دور بھاگتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا مغز ماری کرنی ہے، ہم وہ بندہ ہائر کریں گے جو ہماری بات کو سمجھے، ہماری فیلنگز کو سمجھے، ہمارے ہر اس ہونے والے نقصان کو سمجھے، جو کہ یہ اناڑی شخص، اناڑی سے مراد یہ ہے کہ جسے زبان نہیں آتی۔ میں مانتا ہوں کہ آپ بہت بڑے کاریگر ہیں، بہت اچھے کاریگر ہیں، اپنے ملکوں میں بڑا اپنے نام کمایا ہے، پیسہ کمایا ہے، لیکن جب عربیوں کے ہتھے چڑھے ہیں تو آپ کو بھیا عربی سیکھنی پڑے گی۔ انتہائی معذرت کے ساتھ جس کو میری باتیں بری لگی ہوں، لیکن میں آپ لوگوں کو ایک بات بتا دوں، جب تک آپ عربی نہیں سیکھیں گے تب تک آپ کامیاب نہیں ہو سکتے، چاہے آپ 15 سال لگا لیں، چاہے آپ 20 سال لگا لیں۔ میں نے بہت سے ایسے اسٹوڈنٹ تیار کیے ہیں جو کہ سمجھتے تھے کہ سر بغیر عربی کے بھی ہم کام کر لیں گے، لیکن وہ خود کلاسز لے رہے ہیں اور الحمدللہ بہت کچھ حاصل کر رہے ہیں۔ میں نے ایسے اسٹوڈنٹ بھی تیار کیے ہیں جن کی تنخواہیں کم تھیں، اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ وہ عربک نہیں جانتے تھے۔ جیسے ہی وہ عربک سیکھ گئے اور انہیں سمجھ آ گئی کہ عربی زبان کی کتنی ویلیو ہے، اور انہوں نے دوسری کمپنیوں میں جو ہے اپنی سی وی سبمٹ کی، اور ان کی جو ترقی ہے میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھی ہے۔ تو جو آپ لوگوں کو میں بات کہہ رہا ہوں وہ آپ کو سمجھنی چاہیے۔